Please like the video, subscribe my channel and comment your name. नाम है आहिल। आहिल नाम के मायने हैं अजीम लीडर और बादशाह, अच्छे काम करने वाला। और आहिल को हम दो तरह से लिख सकते हैं जो कि आपके सामने है। नाम है वाइज। वाइज नाम के मायने हैं वाइज, मशीर और नसीहत करने वाला। नाम है तलाल। तलाल नाम का मतलब है खूबसूरत और खुशी। बारी, अब्दुल बारी। अब्दुल बारी नाम के मायने है तख्लीक करने वाला, पैदा करने वाला। ये अल्लाह पाक का एक सिफाती नाम भी है। आहिद। आहिद नाम के मायने है निभाने वाला और वादे का पक्का। नाम है मनान। मनान नाम के स्पेलिंग है MANAN और इसके मायने है नेक और एहसान करने वाला। हदीर। हदीर नाम के मायने है खूबसूरत और हसीन। नाम है नाहिद। नाहिद नाम के मायने है बेदाग और पाक साफ। महद। महद नाम के मायने है उम्दा, आला, ज़बरदस्त और बेहतरीन। और ये हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि। आलियान। आलियान नाम के मायने है लंबा और सेहतमंद। नाम है दामिल। दामिल नाम के मायने है इज्जतदार और इसके स्पेलिंग है DAMIL। नाम है शाहवीर। शाहवीर नाम के मायने है शाही शान व शौकत रखने वाला और इसके स्पेलिंग। रिहाब। रिहाब नाम के मायने है ताज़ा दम। नाम है अरशान। अरशान नाम के मायने है ताकतवर इंसान। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिफाती नामों में से एक नाम है। नाम है ज़ुहान। ज़ुहान नाम का मतलब है खुदा का तोहफा। नाम है जोरेस। जोरेस नाम के मायने है नूर फैलाने वाला। नाम है मैमूर। मैमूर नाम के मायने है अफसर और ऊंचे दर्जे पर काम करने वाला। नाम है दहीम। दहीम नाम के मायने है शाही ताज और इसके स्पेलिंग है DAHEEM। सहीर। सहीर नाम के स्पेलिंग है SAHER और इसके मायने है खूबसूरत और प्यारा। नाम है तालिश। तालिश नाम के इंग्लिश में स्पेलिंग है TALISH और इसके मायने है तलू होना और मुनव्वर। जरगम। जरगम नाम के मायने है शेर की तरह बहादुर और दलेर। नाम है तैमूर। तैमूर नाम के मायने है फुलाद, ठोस और लोहा। प्यारा। नाम है गामज। गामज नाम के मायने है रहम दिल, रहम करने वाला। वासिफ। वासिफ नाम के मायने है अच्छा और मिलनसार। अर्शमान। अर्शमान नाम के मायने है अर्श का शहजादा, आसमान का राजा। मोईद। मोईद नाम के मायने है हिदायत याफ्ता और नेक। जवार। जवार नाम के मायने है ज़ियारत का शौकीन। बुरहान। बुरहान नाम के मायने है निशानी, दलील, हुज्जत, मिसाल और मोहब्बत। आरिब। आरिब नाम के मायने है तवाना, मुस्तहकम और माहिर। एहतिशाम। एहतिशाम नाम के मायने है बुजुर्गी और शान व शौकत। मुज्तबा। मुज्तबा नाम के मायने है बरगुज़ीदा, नेक और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्यारा नाम। मारिब। मारिब नाम के मायने है हाजत और मकसद।
حارب، حارب نام کے معنی ہے تیز رفتار. مامون، مامون نام کے معنی ہے حفاظت میں آیا ہوا. وہاب، وہاب نام کے معنی ہے بہت بخشنے والا، اور یہ اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک صفاتی نام ہے. وہاج، وہاج نام کے معنی ہے بہت چمکنے والا. حنان، حنان نام کے معنی ہے اللہ کی رحمت. نعمان، نعمان نام کے معنی ہے نعمتیں پانے والا. ارمغان، ارمغان نام کے معنی ہے ہدیہ، سوغات اور تحفہ. ودود، ودود نام کے معنی ہے چاہنے والا اور اللہ پاک کا ایک صفاتی نام. داور، داور نام کے معنی ہے انصاف کرنے والا. راہم، راہم نام کے معنی ہے رحم کرنے والا. یاور، یاور نام کے معنی ہے مددگار اور حمایت کرنے والا. بازل، بازل نام کے معنی ہے دینے والا اور عطا کرنے والا. سارم، سارم نام کے معنی ہے دلیل، نڈر اور بہادر. تبریز، تبریز کے معنی ہے کلہاڑوں والا. منہاج، منہاج نام کے معنی ہے شاہراہ، راستہ اور راہ گزر. ساغم، ساغم نام کے معنی ہے پیار کرنے والا. رحام، رحام نام کے معنی ہے ہونے والی بارش. صدیم، صدیم نام کے معنی ہے اللہ پاک کا کثرت سے ذکر کرنے والا. میمون، میمون نام کے معنی ہے خوشی، مبارک اور سعید. حسنان، حسنان نام کے معنی ہے خوبصورت ترین. جازل، جازل نام کے معنی ہے خوش اخلاق اور خوش اتوار. حاذق، حاذق نام کے معنی ہے دانا، کامل اور ماہر. بہزاد، بہزاد نام کے معنی ہے نیک ذات، اصل. سالار نام کے معنی ہے سردار اور رہنما، اور اس کے سپیلنگ ہیں SALAR. نام ہے سعد، سعد نام کے معنی ہے خوش قسمت اور مبارک، اور اس کے سپیلنگ ہیں SAAD. نام ہے شافع، شافع نام کے معنی ہے شفاعت کرنے والا، اور ہمارے پیارے نبی حضور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیارا نام. شجاع، شجاع نام کے معنی ہے نڈر، بے خوف اور دلیر، اور اس کے سپیلنگ ہے SHUJA. نام ہے سہیب، سہیب نام کے معنی ہے سرخ رنگ والا، اور ایک صحابی حضرت سہیب رضی اللہ عنہ کا نام ہے، اور سہیب نام کے معنی ہے SUHAIB. نام ہے صفوان، صفوان نام کے معنی ہے نہایت چمکیلا پتھر، اور اس کے سپیلنگ ہے SAFWAN. نام ہے سارم، سارم نام کے معنی ہے دلیر، نڈر اور بہادر. سارم نام کے سپیلنگ ہے SARAM. سہیل، سہیل نام کے معنی ہے ایک چمکدار ستارہ، اور اس کے سپیلنگ ہے SOHAIL. شاہریز، شاہریز نام کے معنی ہے نیک دل انسان اور شریف انسان، اور اس کے سپیلنگ ہے SHAHRAIZ. نام ہے شالان، شالان نام کے معنی ہے نور، روشنی اور چمک. نام ہے سمیع، سمیع نام کے معنی ہے سننے والا، اور اس کے سپیلنگ ہے SAMEE. اور نقاش. دامر، دامر نام کے معنی ہے فولاد، ٹھوس اور لوہے جیسا. خارق، خارق نام کے معنی ہے کرامات دکھانے والا. نام ہے فہیل، فہیل نام کے معنی ہے اچھی نسل والا، اچھا نسب. حابیل، حابیل نام کے معنی ہے کمائی کرنے والا.
हादफ। हादफ नाम के मायने है जमात, ग्रोह और नाम का मीनिंग जानने के लिए नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और